बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन। देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। नाज़रीन, बहुत से लोग हमारे मुल्क से, पाकिस्तान से बाहर के मुल्क जाते हैं काम करने के लिए, और जब वो काम करने के लिए जाते हैं तो फिर वो कहते हैं ना कि अपनी कश्तियाँ जला कर जाते हैं। कोशिश उनकी होती है कि वहाँ से ज़्यादा कमा कर पीछे अपने घर वालों को भेजें, और इसके लिए उन्हें जितनी भी मुश्किलात से गुजरना पड़े वो से गुजर जाते हैं। आज मैं जो वाक़या आपको बताने जा रही हूँ, ये वाक़या जो है ये एक सच्चा वाक़या है। ये सऊदी अरब में बाकायदा एक रिपोर्टेड केस है, और जो ख़वातीन ख़ास तौर पे बाहर काम करने जाती हैं एज़ हाउस हेल्प, उनके लिए ये बहुत ही एक इम्पॉर्टेंट चीज़ भी है जानने के लिए कि क्या कुछ उनके साथ हो सकता है। मैंने बहुत से वाक़यात सुने हैं जहाँ पर ये हाउस मेट्स जब जाती हैं वहाँ पे काम करने के लिए, तो कभी तो इनको बहुत अच्छी फैमिलीज़ मिल जाती हैं जो इनका बहुत ख्याल भी रखती हैं, इनको अच्छे से पैसा भी देती हैं, टाइम पे इनको खाना भी मिलता है और इनका हर तरह से ख्याल रखा जाता है। लेकिन टाइम इनको ऐसे लोग भी मिल जाते हैं, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है जब वो वहाँ पर काम करते हैं तो इनके पासपोर्ट्स जो है वो रख लिए जाते हैं उन लोगों की तरफ से जिन्होंने इनको अपने घर पे रखा होता है, ताकि वो इनको कोई धोखा ना दे सके। तो ऐसे में ये बिल्कुल ही इनके हाथ पांव जो है वो मफलूज हो जाते हैं और इनसे सख्त काम लिए जाते हैं। सुबह से लेकर रात तक काम लिए जाते हैं, बल्कि वो ड्यूटीज़ जो इनके काम में शामिल भी नहीं होती, और जब अगर ये छोड़ना चाहते हैं तो इनको और तरीक़ों से तंग किया जाता है। यहाँ तक कि इनको ये धमकियाँ भी मिलती हैं कि आपको यहाँ से डिपोर्ट करा दिया जाएगा, आपका वर्क परमिट ख़त्म करा दिया जाएगा। और इन तमाम चीज़ों से डर के वो ख़वातीन जो है वो बहुत गैर मुनासिब हालात वाक़यात में भी काम करने पर मजबूर हो जाती हैं। ऐसे में कई दफ़ा इनके साथ जिनसी इस्तेसाल भी होता है, कभी कभी इनके साथ और बहुत सी ज़्यादतियाँ होती हैं, मारपीट भी होती है, सख्ती भी होती है। लेकिन ऐसे में कुछ ख़वातीन जो है उनके लिए एक छोटी सी टिप मैं दूंगी, और उसके बाद मैं इस वाक़े की तरफ आऊँगी जो कि रिपोर्ट हुआ है सऊदी अरब में। आप अपने फैमिली का कॉन्टैक्ट नंबर ज़रूर अपने पास रखिए, और कभी कोई ऐसी सूरत हाल हो जाए तो किसी से हेल्प ज़रूर मांग ले कि वो उनसे रब्ता करें। अपनी एम्बेसी का नंबर ज़रूर अपने पास रखें, अपने पासपोर्ट के हवाले से अपडेट रहें, हो सके तो उनसे हासिल कर लें। अगर वो नहीं देते तो ज़ाहिर सी बात है, ये तो मजबूरी है। तो इन तमाम चीज़ों को आप ज़रूर मद्देनज़र रखें, और किसी भी सूरत हाल में अगर आपको लगता है कि आप वहाँ पर काम नहीं कर सकते, आपके लिए हालात साजगार नहीं रहे, तो अपने लिए मुनासिब इंतज़ाम जो है वो इन तरीक़ों से आप कर सकते हैं। अब वाक़े की तरफ आ जाते हैं, जहाँ पर एक खातून थी। इन खातून के हस्बैंड जो है इनकी डेथ हो चुकी थी। यंग खातून थी, कोई 35 साल के करीब इनकी उम्र थी, और इनके घर में कुछ मुलाजमीन थे जिनमें से ये एक खुद्दामा भी थी, एक काम करने वाली खातून भी थी। अब ये खातून जो है इनके घर कुछ अरसे से काम कर रही थी, इतना पुराना काम नहीं कर रही थी। इस खातून के पास पैसा बहुत था, जिनके हस्बैंड का डेथ हो चुकी थी, एक अमीर सऊदी खातून थी, और घर भी आलीशान था। इन्होंने ड्राइवर भी रखा हुआ था, इनके पास मेड भी थी, उसके अलावा भी 2 और मुलाजिम थे। इन्होंने क्या किया कि आहिस्ता आहिस्ता जो दीगर मुलाजिम है घर के, उनको घर से फारिग करना शुरू कर दिया। लेकिन बस ये एक खुदामा और एक ड्राइवर जो है ये इनके पास बच गए थे, क्योंकि उनका ये कहना था कि ना मेरी कोई औलाद है और ना ही मेरा शौहर है, तो मुझे इतने मुलाजमीन की तो ज़रूरत ही नहीं, उल्टा मुझे इनको देखना पड़ता है, इनके खाने पीने का बंदोबस्त करवाना पड़ता है। लेकिन वजह कुछ और थी। दरअसल वजह जो है वो बड़ी ही नाकाबिले बयान थी। वजह कुछ ऐसी थी कि इस खातून का ताल्लुक़ जो है अपने ड्राइवर के साथ इस्तवार हो गया था। ये ड्राइवर जो है ये दूसरे मुल्क से आया था, सऊदी नहीं था, और यहाँ पर जैसे दीगर लोग आते हैं कमाने के लिए, यहाँ पे पैसा कमाने के लिए, तो वो भी आया हुआ था। अब ये खातून जो है ये इसके साथ ताल्लुक़ में थी, खुदामा भी इन्होंने रखी भी थी, उससे ये मामला छुपाया हुआ था। अब एक दिन ये खुदामा जो है ये राज जान जाती है, और इस बात पर एहतजाज भी करती है अपनी मालकिन के सामने कि ये काम जो है ये गलत हो रहा है घर में। यहाँ पर ये खातून जो है ये बजाय इसके कि उसको काम से फारिग कर देती है, उसको ये डर होता है कि बाहर जाके लोगों को बताएगी और मेरे लिए मुश्किलात खड़ी होंगी, तो ये खातून और वो ड्राइवर मिलकर इस खातून को मार डालते हैं। मारने के बाद इस खातून को ब्लैंकेट में इसको रैप करते हैं, और उसके बाद इसको घर से बाहर ले जाकर एक खाली जगह होती है वहाँ पर इसको ले जाकर दफना देते हैं। उसके बाद ये खातून बड़ी ही होशियार होती हैं, इनको मालूम होता है कि जाहिर सी बात है मेरे पास एक खुदामा काम कर रही थी, और कल को कोई उसका पता करेगा तो मुझे इसको रिपोर्ट भी करना है। वो पुलिस में जाकर ये रिपोर्ट करा देती है कि मेरे पास ये काम कर रही थी हाउस हेल्प, और अब वो जो है यहाँ पर नहीं है, मुझे नहीं मालूम, मुझे बताए बगैर वो घर से गायब हो गई है। यहाँ पर पुलिस जो है रिपोर्ट दर्ज कर लेती है, और जो मिनिमम एक कार्रवाई होती है वो करते हैं। जाहिर सी बात है वो खातून भी दूसरे मुल्क से आई थी, अपना कोई सऊदी हो तो फिर ज़रा उसके लिए ज़्यादा एक्टिवली होता है, अब गैर मुल्की हो तो उसके लिए उनको पता ही है कि यहाँ पर बहुत सी मेड्स और बहुत से लोग इस तरह से होते हैं जो फ़रार हो जाते हैं, और उसके बाद फिर उनको ढूंढना मुश्किल हो जाता है। तो उन्होंने अपना काम किया और फ़ाइल को बंद कर दिया। हमारे यहाँ जैसे कहते हैं ना, फ़ाइल ठप कर दी, और उसके बाद कहीं नीचे फ़ाइलों में दब गई। अच्छा, उसके बाद ये खातून जो है इसका ताल्लुक़ जो है वो उस ड्राइवर के साथ रहता है, एक गैर मुनासिब ताल्लुक़, और कुछ अरसे के बाद
وہ ڈرائیور جو ہے وہ اپنے گھر واپس جانے کی ٹھانتا ہے کیونکہ اس کے بیوی بچے جو ہیں پیچھے گھر میں تھے، تو وہ کہتا ہے کہ میں اب اپنے ملک جاؤں گا۔ یہاں پہ یہ خاتون جو ہے اسے روکنے کی کوشش کرتی ہے اور کہتی ہے کہ تم مجھے کیسے چھوڑ کے جا سکتے ہو، لیکن یہ شخص جو ہے یہ جانے کے لیے تیار ہوتا ہے اور اس کی ایک بات بھی نہیں سنتا اور اپنے ملک واپس چلے جاتا ہے۔ اب یہ خاتون چونکہ اس کے عشق میں بھی گرفتار ہو چکی تھی اور وہ بہت اداس ہو گئی کہ یہ مجھے چھوڑ کر چلا گیا، اور یہ خاتون جو ہے اس کے پیچھے پیچھے اس کے ملک چلی جاتی ہے کہ میں کسی طرح سے اسے منا کر راضی کر کے کچھ بھی میں اس کو واپس لے آؤں گی۔ جب یہ وہاں پر جاتی ہے تو یہ شخص اس کو دیکھ کر پریشان ہو جاتا ہے کیونکہ اس کے وہاں پر بال بچے بھی ہیں، گھر بھی ہیں، تو وہ اسے کہتا ہے کہ تم یہاں سے چلی جاؤ، میں اب تمہارے پاس واپس نہیں آنا چاہتا۔ یقیناً اس شخص کا اس سے دل بھی بھر چکا تھا، اور پھر گھر والی تو گھر والی ہوتی ہے اور باہر والی پھر باہر والی ہوتی ہے، تو اس خاتون کو اس نے جب جانے کے لیے کہا تو اس نے اصرار شروع کر دیا، رونا دھونا شروع کر دیا، تو اس شخص نے اس کو پھر ڈرایا کہ جس طرح میں نے اس کو مار ڈالا تھا میں تمہیں بھی مار ڈالوں گا۔ یہ خاتون ڈر جاتی ہے، پھر یہ سعودی ایمبیسی میں پناہ لیتی ہے، اس کے بعد یہ واپس اپنے ملک آتی ہے۔ اسی دوران میں کیا ہوتا ہے کہ یہ جس خاتون کو قدامہ کو انہوں نے دفن کیا تھا جس پلاٹ پر، وہاں پر کنسٹرکشن شروع ہوتی ہے۔ کنسٹرکشن کے دوران کھدائی میں اس کی باڈی ملتی ہے۔ دیکھیے اگر کسی کو دفنایا گیا ہو تو وہ تو باقاعدہ اسے کفن پہنایا ہوتا ہے، لیکن یہ باڈی جو ہے بڑی مشکوک انداز میں کمبل میں لپٹی ہوتی ہے، باڈی تو موجود نہیں لیکن ڈھانچہ موجود ہوتا ہے، اور پھر پولیس جو ہے اس کے اوپر کارروائی شروع کرتی ہے اور معلوم ہوتا ہے کہ یہ تو وہ خدامہ ہے جس کے بارے میں ڈھونڈا جا رہا تھا کہ یہ غائب ہے، لاپتہ ہے۔ یہاں پر وہ اس خدامہ کی جو مالکن ہے اس کے پاس پہنچتے ہیں اور اسے پوچھتے ہیں کہ آپ کی جو خدامہ غائب ہو گئی تھی وہ کدھر ہے، تو وہ بتاتی ہے کہ اس طرح سے وہ غائب ہو گئی تھی اور اس کے بعد میں نے رپورٹ بھی کرا دی تھی۔ ایک طرح سے اس نے اپنے آپ کو سیف تو کیا تھا۔ اب یہ کہتے ہیں کہ اسے قتل کر دیا گیا، تو وہ کہتی ہے ہو سکتا ہے یہاں سے جانے کے بعد کن لوگوں کے ہاتھ لگی ہو، میں اس بارے میں کیا کہہ سکتی ہوں۔ پولیس جو ہے اپنی کارروائی جو ہے وہ جاری رکھتی ہے، ظاہر سی بات ہے قتل جو ہے وہاں پہ ایک بہت بڑا ایک جرم ہے اور اس کی سزا بھی بڑی سخت ہے اور اس کی انویسٹیگیشن بھی بڑی ڈیپ ہوتی ہے۔ ایسے میں یہ کیا کرتی ہے پولیس کے اس خاتون کے بارے میں معلومات حاصل کرنا شروع کرتے ہیں، تو پتہ لگتا ہے کہ گزشتہ دنوں اس خاتون نے ملک سے باہر ٹریول کیا تھا۔ جب اس ٹریول ہسٹری کو دیکھا جاتا ہے تو اس سے پوچھا جاتا ہے کہ آپ ملک سے باہر گئی تھی، تو وہ کہتی ہے ہاں میں ایسے اپنے کام سے گئی تھی۔ پھر اس کے بعد ان کو یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ اس دوران میں ان کے گھر میں ایک ڈرائیور بھی تھا، اس کے بارے میں پوچھتے ہیں کہ وہ ڈرائیور کدھر ہے، تاکہ اس ڈرائیور سے پوچھ گچھ کی جائے۔ اس سے کہا جاتا ہے کہ بتائیے گا وہ ڈرائیور کدھر ہے، تو وہ بتاتی ہے کہ وہ تو اپنے ملک واپس چلا گیا ہے۔ وہ سے پوچھتے ہیں کہ وہ کون سے ملک میں رہتا ہے، تو پتہ لگتا ہے کہ وہ بھی اسی ملک میں رہتا ہے جہاں کا اس نے ابھی کچھ دن پہلے وزٹ کیا تھا۔ یہاں پر پولیس جو ہے انہیں شک گزرتا ہے اور انہیں کچھ کہانی جو ہے سمجھ آنی شروع ہو جاتی ہے کہ یقیناً یہ اس ڈرائیور کے پیچھے اس ملک گئی تھی۔ اور پھر جب وہ مزید تحقیق کرتے ہیں اور پوری اس کی ٹریول ہسٹری نکالتے ہیں، وہاں پہ ان کو سعودی ایمبیسی سے بھی پتہ لگتا ہے کہ اس نے کس مد میں وہاں پہ پناہ لی تھی، اور اس کے بعد پھر وہ تمام ڈیٹیل جاننے کے بعد اس نتیجے پر پہنچتے ہیں کہ یقیناً یہ عورت جو ہے اور یہ ڈرائیور جو ہے یہ اس معاملے میں انوالوڈ ہے۔ اس کے بعد جب وہ مزید اپنے طریقے سے تفتیش کرتے ہیں، اس سے پوچھتے ہیں اور پھر ذرا اپنا طریقہ کار استعمال کرتے ہیں، تو اس کے بعد یہ عورت جو ہے یہ تمام سچ جو ہے وہ گل دیتی ہے اور اسے گرفتار کر لیا جاتا ہے۔ ساتھ ہی ساتھ اس شخص کو بھی وہاں سے سعودی عرب منگوانے کے لیے، ظاہر سی بات ہے کیونکہ وہ اب اپنے ملک میں ہے اور وہ ایک پورا پروسیجر ہوتا ہے وہ بھی کیا جاتا ہے، اور یہ خاتون اور یہ شخص جو ہے اپنے غلط کام کا ایک ان کا جو کہتے ہیں ایسا انجام ہوتا ہے جو لوگوں کے لیے ایک مثال بن جاتا ہے۔ یہ واقعہ جو ہے یہ رپورٹ ہوتا ہے، اور یہاں پر میں ہمیشہ وہی جو ایک بات کہا کرتی ہوں کہ 100 دن چور کے ایک دن کوتوال کا، اور خاص طور پہ ایسی خواتین جو اپنے گھروں سے دور آتی ہیں کام کرنے کے لیے۔ اچھا، اس خاتون کے حوالے سے ایک چیز اور بھی معلوم ہوئی کہ اس کے گھر والوں نے سعودی ایمبیسی سے رابطہ بھی کیا تھا کہ انہیں نہیں معلوم کہ یہ اب کہاں پر ہے، تو اس کے بعد بھی کچھ ایکٹیو ہوئی تھی پولیس، لیکن اس وقت بھی انہیں کچھ معلوم نہیں ہو سکا تھا۔ لیکن جب اس کی ڈیڈ باڈی ملی اور وہ بلینکٹ اور پھر وہ خاتون اور پھر اس کی ٹریول ہسٹری اور اس طرح سے تمام تر واقعے سے پردہ ہٹ گیا۔ بہت ہی مشکل ہے بیرون ملک کام کرنا، اور وہاں پر جہاں پر آپ کے ہاتھ پاؤں بن جاتے ہیں، آپ کا پاسپورٹ اپنے قبضے میں لے لیا جاتا ہے، تو کوشش کریں کہ اپنے رابطہ کاروں کے ساتھ رابطے میں رہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا تاکہ بیرون ملک کام کرنے کے لیے جانے والے خواہش مند افراد ان واقعات کو بھی اپنی نظر میں رکھیں۔ اللہ حافظ۔